वादा सादिक ट्रू प्रॉमिस इस ऑपरेशन का नाम था और 2.5 फीट गहरे 2 गड्ढे इसके वाहिद निशान थे। इसराइल ईरान पर हमला करेगा और इसने ऐलान भी अब कर दिया है और एक बार फिर एलाई साथ हैं। अजीब नज़ारा था कि वही अरब जो कल तक इसराइल के वजूद को नहीं मानते थे 14 अप्रैल की रात अपनी फिजाओं में उसकी हिफाजत कर रहे थे। पाबंदियां टारगेटेड मुल्क की आवाम को तो परेशान करती हैं, लेकिन अमेरिकन राइवल्स चीन और रूस को ताकतवर कर देती हैं। वो इस तरह के वो कहता है कि उसे जर्मनी और बरतानिया ने इजाजत दे दी है। अमेरिका और इत्तेहादियों को वो एक रात $1.5 अरब में पड़ी। ऐसा ना हो ये दर्द बने दर्द लादवा, ऐसा ना हो कि तुम भी मदावा ना कर सको। कैसे हैं दोस्तों? अब इस बात में कोई शक नहीं रहा कि इसराइल ईरान पर एक बड़ा अटैक करने वाला है और इसका फैसला कर चुका है। और इस अटैक के बाद इसराइल और उसके इत्तेहादियों की हिकमत अमली क्या होगी ये भी तय पाया जा चुका है, क्योंकि अभी कल ही इसराइल के वेस्टर्न एलाइज तल अबीब आए थे और बंद कमरों में मीटिंग्स करके गए हैं। ये क्या रिस्पॉन्स होगा ईरान के खिलाफ, इसके असरात क्या होंगे, इस सब को 14 अप्रैल के ईरानी जवाबी हमले के बाद से समझा जा सकता है, क्योंकि अब इसे भी 4-5 दिन हो चुके हैं। ईरानी फोर्स IRGC पासदारान इनकलाब ने उस रिस्पॉन्स को 14 अप्रैल के रिस्पॉन्स को ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस वादा सादिक का नाम दिया था और इसमें 170 ड्रोन्स, 170 ड्रोन्स, 30 क्रूज मिसाइल्स और 110 बैलिस्टिक मिसाइल्स फायर किए गए थे। ये ऑपरेशन 5 घंटे जारी रहा, जिसमें ईरान के लगभग $2.5 मिलियन, $25 लाख खर्च हुए थे। इन सब प्रोजेक्टाइल्स को यानी ड्रोन्स और मिसाइल्स को रोकने के लिए 5 तहों में काम करते इजरायली डिफेंस सिस्टम और 4 इजरायली एलाइज ने पूरी रात मेहनत करके रोका और उन्होंने 99% ड्रोन्स को इसराइल की सरजमीन पर गिरने से पहले तबाह कर दिया और 70% तो इसराइल की फ़ज़ाई हदूद में पहुंचने से पहले ही, इसराइल की एयर स्पेस से पहले ही तबाह किए जा चुके थे। और जिन्होंने ये सारे तबाह किए उन मुल्कों के नाम हैं सऊदी अरब, उर्दन, अमेरिका, फ्रांस और बरतानिया। उर्दन और सऊदी अरब ने अपनी फ़िज़ाओं से इसराइल की तरफ जाते हुए मिसाइल्स और ड्रोन को न सिर्फ रोका बल्कि अपनी एयर स्पेस को अमरीकी और बहुत मुमकिन है इसराइली तैयारों के लिए भी खोला, ताकि उन्हें इसराइल पहुंचने से पहले ही मिसाइल्स को गिराने में मदद दी जा सके। इस मजमूई दिफाई ऑपरेशन की कॉस्ट का अंदाज़ा $1 से $1.5 अरब के दरमियान लगाया जा रहा है। ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस में सिर्फ 15 मिसाइल्स ऐसे थे जो इस सारे डिफेंस सिस्टम को, इसराइल के सारे डिफेंस सिस्टम को, उसके इत्तेहादियों को चकमा देते हुए इसराइल के अंदर ऐसे टारगेट्स पर गिरे जिनसे कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और कोई बड़ा नुकसान भी नहीं हुआ। लेकिन इन गिरने वाले मिसाइल्स में से 2 बहुत सिंबॉलिक अलामती अहमियत रखते हैं। वो यूं कि ये दोनों मिसाइल्स साउथ इसराइल के नवातम एयर बेस पर गिरे थे। ये वही एयर बेस थी जहाँ से दमिश्क में ईरानी सफारतखाने पर इसराइल ने हमला किया था। तो इस एयर बेस की मुख्तसर वीडियो और 3 तस्वीर इसराइल ने क्लोजअप में जारी की हैं। बाकी मिसाइल्स गिरने से क्या नुकसान हुआ और इस एयर बेस की मुकम्मल वीडियो कहाँ है, ये इसराइल ने जारी नहीं की। अगर यही सच है साथियों जो इसराइल और अमेरिकी मीडिया बता रहा है, तो ये नुकसान तो ना होने के बराबर था। बहुत वाज़ेह है कि इतना कम नुकसान सिर्फ इसलिए भी हुआ है कि ईरान ज़्यादा नुकसान करना ही नहीं चाहता था। वो चाहता था कि ऐसा रिस्पॉन्स दिया जाए जिसमें इसराइल को बस इतना नुकसान हो कि हिसाब बराबर हो जाए, लेकिन ऑल आउट वॉर ना छिड़ सके। इसराइल और इत्तेहादियों को ईरान के खिलाफ खुले हमले का कोई जवाब न मिल सके, ये उसकी प्रायोरिटी थी। सो यही उसने किया। जैसा कि आप जान चुके हैं कि उसके इत्तेहादियों ने बुनियादी तौर पर इन हमलों को रोकने में मदद दी। अब यही इत्तेहादी जिन्होंने इसराइल को बचाया, वो इसराइल से मुसलसल शुरू के 2 दिन कहते रहे कि ईरानी रिस्पॉन्स का रिस्पॉन्स ना दिया जाए। बाइडेन के अल्फाज में टेक द विन, अपनी इसे जीत समझो और ऐलान करो कि तुमने हमला नाकाम बनाया और अब आगे बढ़ो। क्योंकि अगर इसराइल ने रिस्पॉन्स देने की कोशिश की तो मामला हाथ से निकल जाएगा। इसराइल की तरफ आने वाले चंद 100 मिसाइल्स तो रोकने निस्बतन आसान है, लेकिन हज़ारों मिसाइल्स 3 अतराफ से आए तो बहुत तबाही फैलेगी। पूरा मिडल ईस्ट जंग की लपेट में आ जाएगा, क्योंकि अमेरिका और बरतानिया समेत कई यूरोपीय ममालिक ऐसे होंगे जिनको फिर इस खुली जंग में कूदना पड़ेगा, जो कि वो नहीं चाह रहे। 15 और 16 अप्रैल को अमेरिकी, फ्रेंच, ब्रिटिश और जर्मन ऑफिशियल्स इसराइल यही कहने आए थे और समझाने की कोशिश कर रहे थे कि वो जवाबी हमले के लिए जल्दी ना करें, हमसे मशवरा किए बगैर कोई सख्त कदम ना उठाया जाए। बकौल सूफी तबस्सुम कि ऐसा ना हो ये दर्द बने दर्द लादवा, ऐसा ना हो कि तुम भी मदावा ना कर सको। लेकिन वाक़या ये है कि इसराइल बज़ाहिर नाकाम ईरानी रिस्पॉन्स का बदला लेने का वाज़ेह ऐलान कर चुका है।
ان की कैबिनेट एक से ज़्यादा मीटिंग में यही फैसला करके ऐलान कर चुकी है कि जवाब हर सूरत दिया जाएगा। गुफ्तगू और बहस अब वहाँ सिर्फ इस पर हो रही है कि कैसे दिया जाना चाहिए। ऐसा जवाब जिससे इत्तेहादी भी नाराज़ ना हो और वहाँ की आवाम भी मुतमईन हो जाए। इसराइली मिलिट्री चीफ जनरल हर्जल हालेवी ने भी कंफर्म किया है कि ईरान को 300 से ज़्यादा अटैक्स का जवाब हम ज़रूर देंगे। सो अब अटैक तो यकीनी है, सवाल ये है कि इसराइल के पास ऑप्शंस क्या है, वाज़े ऑप्शन जो सामने दिखाई दे रहे हैं। इसराइल के पास साथियों कम से कम 4 वाज़े ऑप्शंस हैं, लेकिन ये चारों या तो बहुत ख़तरनाक नताइज को दावत देने वाले हैं या फिर मिलिट्री लैंग्वेज में सिमेट्री रिस्पॉन्स, बराबर के जवाब, मतलब टिट फॉर टैट की कैटेगरी पर पूरा नहीं उतरते। जैसा कि पहला ऑप्शन ये है कि शाम, इराक, यमन या लिबनान में ईरानी इत्तेहादियों पर, जिन्हें के प्रॉक्सीज कहा जाता है, उन पर ये बड़े बड़े हमले कर दें। लेकिन इस जवाब में वही सिमेट्री रिस्पॉन्स नहीं होगा कि ईरान ने तो इसराइली सरजमीन पर एलानिया हमला किया, जिसका जवाब किसी दूसरी सरजमीन पर खुफिया ऑपरेशन या छोटे लेवल का ऑपरेशन तो नहीं हो सकता। इसके बाद दूसरा ऑप्शन इसराइल के पास ये है कि वो ईरान के अंदर किसी खाली जगह पर, सहराई हिस्से में, जंगल में चंद मिसाइल पहाड़ों पर कहीं फायर कर दे और कहे वो एक हीरो है, यानी इसराइल कहे कि वो तो एक हीरो है, उसने एक भी इंसानी जान नहीं ली और इत्तेहादियों की लाज भी रखी और अपनी आवाम को भी मुतमईन कर दिया। मगर इस जवाब के लिए उसे अमेरिका से एक हाँ लेनी पड़ेगी, क्योंकि इसका जवाब सख्त आएगा। दूसरा इसमें ज़ाहिर यही मसला है कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसानी ऐलान कर चुके हैं कि ईरान पर ज़रा सा हमला हुआ तो उसका फौरी जवाब दिया जाएगा और पहले से ज़्यादा सख्त दिया जाएगा। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा के बकौल अगर इसराइल ने अब दोबारा हमारी सरजमीन पर हमला किया तो इस दफ़ा 12 दिन की तैयारी की मोहलत नहीं देंगे, चंद सेकंड में ही जवाब दे देंगे। सो ये वो ऑप्शन है जिस पर हमारा ख्याल है कि इसके ख़तरनाक होने के बावजूद इसराइल इस पर अमल करेगा। सो हमने इसके दोनों चैलेंजेस जो है इसराइल को फेस करना पड़ेंगे, वो आपके सामने रख दिए। तीसरा ऑप्शन इसराइल के पास ये है कि वो एक साइबर अटैक करे और ईरानी इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करे, उनके सिक्योरिटी के जो पूरा सिस्टम है उसको तबाह करने की कोशिश करे या कर दें, जैसा कि इसराइल और अमेरिका ने मिलकर 2010 में किया था। इससे ईरानी न्यूक्लियर प्रोग्राम कई साल पीछे चला गया था और एक अहम न्यूक्लियर प्लांट को शट डाउन भी करना पड़ा था। उसी तरह के अटैक की अब इसराइल एक बार फिर कोशिश कर सकता है, लेकिन इसमें फिर ये मसला है कि ये वो टिट फॉर टैट की तरह एक सिमेट्री रिस्पॉन्स तो नहीं होगा। फिर मजीद ये कि इसराइली साइबर इंटेलिजेंस एक्सपोज भी हो जाएगी, जो कि शायद इस वक्त छुपी हुई हो और इसराइल को किसी लेवल पर मदद भी दे रही हो। चौथा और अहम ऑप्शन एक दफ़ा फिर वही है जो इससे पहले इसराइल करता आया है कि ईरानी साइंसदानों को और इंजीनियर्स को ईरान के अंदर टारगेट किलिंग में मरवा दे, किराए के कातिलों से, आईएसआईएस के ज़रिए जासूसों या एजेंट्स को इस्तेमाल करते हुए। लेकिन जाहिर है ये भी सिमेट्री रिस्पॉन्स की डेफिनेशन पर पूरा नहीं उतरेगा। इन चारों में से दूसरा ऑप्शन, यानी ईरानी सरजमीन पर किसी गैर आबाद जगह पर या ईरानी मिलिट्री की किसी अहम इंस्टॉलेशन जैसा कि IRGC के हेडक्वार्टर पर, उनके ऑफिस पर अटैक ऐन मुमकिन है कि हो। अगर इसराइल ऐसा करता है तो ईरान अपने दावे के मुताबिक, वादे के मुताबिक फौरी रिस्पॉन्स करेगा। कैसे करेगा? साथियों, दरअसल ईरान ऐसा मुल्क है जिसकी एयरफोर्स ना होने के बराबर है। इसका एयर डिफेंस सिस्टम भी इसराइल की तरह बहुत प्रिसाइज और मॉडर्न कई लेयर्स में नहीं है। सो ईरान ने अपने डिफेंस डॉक्ट्राइन को इसराइल के खिलाफ इस तरह डिज़ाइन किया है कि अगर उस पर हमला होगा तो जाहिर है उसको नुकसान तो होगा ही, लेकिन जवाब में इसराइल के हर हिस्से पर मिसाइलों की बारिश कर दी जाएगी। इसके लिए ईरान के पास गालिबन, उसने बताया तो नहीं, लेकिन लाखों की तादाद में क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल्स की कई इकसाम हैं। इन इकसाम में से कम 9 मिसाइल सिस्टम्स ऐसे हैं जो इसराइल के हर किनारे तक पहुंचने के लिए ही डिज़ाइन किए हैं ईरान ने। इनमें बैलिस्टिक मिसाइल खैबर और खैबर शिकन, सजील, हाज कासिम, हाइपरसोनिक, फातेह 2, कदर 110, शहाब 3, इमाद और पावा क्रूज मिसाइल सबसे अहम है। ईरान ने कभी डिक्लेयर तो नहीं किया कि इसके पास ये एग्जैक्ट कितनी तादाद में, लेकिन यही अंदाज़ा ही हमने आपको बताया है कि ये लाखों में होने चाहिए, जितनी देर से वो उनको तैयार कर रहा है। इसी तरह ईरान के साथ ही इसराइल के जवाब में लिबनान की हिजबुल्लाह की तरफ से भी शॉर्ट रेंज गाइडेड मिसाइल्स लॉन्च होंगे। वो मिसाइल पावर जिसका हिजबुल्लाह ने अभी तक मुजाहरा नहीं किया। ये सब उसी वक्त होगा जब ईरान को यकीन आ जाएगा कि अब ऑल आउट वॉर छिड़ चुकी है उसके खिलाफ और उसे पूरी ताकत दिखानी है। सो हमारा ख्याल है कि अगर इसराइल ईरान पर बड़ा हमला कर देता है तो ये ईरान का जवाब हो सकता है। माय क्यूरियस फेलोज, यहाँ एक सवाल आपके जहन में ज़रूर आना चाहिए, वो ये कि इसराइल जो मिडिल ईस्ट की मिलिट्री सुपर पावर है, जिसके साथ वर्ल्ड पावर्स भी खड़ी हैं, जिसने इससे पहले कई बार ईरान के अंदर ईरानी साइंटिस्ट्स को मारा है
IT ایکسپرٹس کو قتل کیا ہے، ان کے خفیہ پیپرز چوری کیے ہیں، ان کو نیلام کیا ہے اور ان کی ایگزیبیشنز کی ہیں، بہت سے حاضر سروس جرنلز کو کئی ملکوں میں تاک کا نشانہ بنایا ہے، کامیابی سے ٹارگٹ کلنگ کی ہے، وہ اسرائیل ایک بظاہر ناکام ایرانی حملے کا جواب دینے کے لیے اتنا اتاولا کیوں ہو رہا ہے، اتنا جلد باز کیوں ہو رہا ہے؟ اس کے دو جواب ہیں۔ پہلا یہ کہ اسرائیلی پرائیڈ، اسرائیلی غرور ایرانی حملوں میں ٹوٹا ہے کہ اس کی سرزمین پر 1000-1500 کلومیٹر دور سے دشمن حملہ کر کے بغیر نتائج کے رہ سکتا ہے۔ پھر عوامی دباؤ بھی بہت شدید ہے اس پر، کیونکہ اسرائیلی عوام کو تو ڈاکٹرائن ہی یہ بیچا گیا ہے کہ وہ خطے کی سپر پاور ہیں، وہ کسی بھی قانون کو توڑ سکتے ہیں، انہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا، رسپانس بھی نہیں آئے گا۔ مگر ایرانی رسپانس نے ان کی انا کے غبارے کو پنکچر کیا ہے، کافی ٹھیس پہنچائی ہے۔ تو یہی عوامی دباؤ اب پہاڑ کی طرح اسرائیلی ملٹری اور سیاسی لیڈرشپ کے سر پر کھڑا ہے کہ وہ ایران کو اسی لیول کا جواب دیں جس طرح کا اس نے حملہ کیا ہے۔ جواب دینے میں اتاولا ہونے کی دوسری وجہ اسرائیل کی یہ ہے کہ ایران نے دراصل 14 اپریل کو اسرائیل کے ساتھ شیڈو وار کے رولز آف گیم تبدیل کر دیے ہیں، پیراڈائم شفٹ کر دیا ہے۔ اس سے پہلے دونوں ایک دوسرے کے ایسٹس پر حملے کرتے رہتے تھے، ذمہ داری بھی قبول نہیں کرتے تھے۔ جیسا کہ دمشق میں بھلے ساری دنیا جانتی ہے کہ اسرائیل نے ایرانی سفارت خانے پر میزائلز فائر کیے تھے، لیکن اسرائیل نے تو اسے تسلیم نہیں کیا تھا۔ اسی طرح ایرانی اتحادی حزب اللہ، کتائب حزب اللہ اور انصار اللہ وغیرہ جیسی تنظیمیں بھی اسرائیل کے خلاف آپریشنز کرتی رہتی ہیں، لیکن ایران ان کی ذمہ داری براہ راست قبول نہیں کرتا، حالانکہ وہ ایران کی مدد سے آپریٹ کرتی ہے۔ مگر اب جو ایران نے اسرائیل پر بھلے ایک سکور سیٹل کرنے کی رسمی کارروائی کے طور پر ہی حملہ کیا ہے، لیکن کیا تو اعلانی اور براہ راست ہی ہے نا۔ یہ چیز اسرائیل ایران وار میں پہلی بار ہوئی ہے اور اس پہلی بار میں ایران نے پہلا سکور کیا ہے۔ تو یہ معاملہ اسرائیلی انتہا پسند حلقوں اور طاقتور لابیز کے گلے کی ہڈی بن گیا ہے کہ ایران نے رولز آف گیم اس طرح بدلے ہیں کہ اب ایک دوسرے کی سرزمین پر دونوں حملہ کریں گے اور یہ نیو نارمل ہوگا۔ اب جیسا کہ لگ رہا ہے کسی بھی وقت اسرائیلی حملہ ایران پر ہو سکتا ہے، تو ہمارا سوال یہ ہے کہ کیا امریکہ اس بار ساتھ دے گا حملے میں؟ اب دیکھیں کہ جس طرح کی سٹیٹمنٹس وائٹ ہاؤس نے جاری کی ہیں کہ امریکہ اسرائیل کے ایران پر ممکنہ حملے میں شامل نہیں ہوگا، پارٹیسپیٹ نہیں کرے گا، یہ سٹیٹمنٹ بہت غیر واضح ہے۔ مطلب حملے میں شامل نہیں ہوگا، لیکن کیا اسرائیل کو حملہ کرنے کی اجازت دے گا؟ کیا حملے کی صورت میں کسی نتائج کا سامنا اسرائیل کو کرنا پڑے گا؟ کیا اتحادیوں کا مشورہ نہ ماننے کے کچھ نتائج ہوں گے؟ کیا مڈل ایسٹ کو جنگ میں دھکیلنے پر اسرائیل پر بھی کوئی پابندی لگے گی؟ کیا امریکہ اسرائیل کی انٹیلیجنس سے خفیہ طور پر مدد کرتا رہے گا ایران پر حملے کے لیے؟ ظاہر ہے پینٹاگون، امریکن دفاعی ادارے ایسا مانیں گے تو کبھی بھی نہیں، لیکن یہی سب کچھ تو وہ کر رہے ہیں۔ یہ مدد نہیں، پارٹیسپیشن نہیں تو اور کیا ہے؟ ہاں، ان حملوں کے علاوہ، براہ راست حملوں کے علاوہ ایک چیز ایسی ہے جس میں امریکہ اعلانیہ پارٹیسپیٹ تو کیا بلکہ لیڈ کر رہا ہے، وہ ہے امریکہ کا سب سے محبوب شوق، یعنی پابندیاں لگانا، سینکشنز لگانا۔ دوستو، یوکرین رشیا جنگ سے پہلے تک ایران وہ ملک تھا جس پر دنیا کی سب سے زیادہ پابندیاں تھیں اور ان کے لوگوں پر کوئی 13 سے 15 ہزار کے درمیان مختلف قسم کی پابندیاں تھیں جو 1980 کی دہائی سے آج تک لگائی گئی ہیں۔ ان پابندیوں میں ایران کوئی بھی امپورٹ نہیں کر سکتا، کسی ملک سے ویپنز نہیں خرید سکتا، یعنی خاص قسم کے امپورٹس بیچ نہیں سکتا، کوئی ملک ایران میں سرمایہ کاری نہیں کر سکتا، ایران کسی دوسرے ملک میں بڑی سرمایہ کاری نہیں کر سکتا، ایئر فورس کے لیے ضروری آلات نہیں خرید سکتا، ٹیکنالوجی کی بے شمار پابندیاں ہیں، انٹرنیشنل فائنینشیل سسٹم میں ایران کام نہیں کر سکتا، آن لائن سیل پرچیز ایران کی طرف سے اس کو روکا جاتا ہے۔ مطلب کیا نہیں ہے؟ ان پابندیوں کے بعد ایرانی عوام کی حالت بہت پتلی ہو چکی ہے۔ 40 سال سے جاری ان پابندیوں کی وجہ سے ایران میں آپ کو نئی گاڑیاں بھی نظر نہیں آتی، ٹیکنالوجی انٹرنیشنل مارکیٹ سے بھی ایران کی جڑی ہوئی نہیں ہے، یہاں تک کہ AC اور ریفریجریٹرز تک ایران میں امپورٹ کرنے میں بہت زیادہ مسائل ہیں۔ پاکستان ایران پائپ لائن کا جو منصوبہ تھا وہ بھی ایسی ہی رکاوٹوں کی وجہ سے کھٹائی میں پڑا ہوا ہے۔ اس سب کے بعد اب امریکہ نے مزید درجنوں پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ ان کی تفصیل کیا ہے یہ بہت بورنگ ہو جائے گا، کیونکہ ان میں کچھ بھی نیا نہیں ہے، سوائے اس کے کہ ایران نے ایکسپورٹ کی پابندیوں کو بے اثر کرنے کے لیے قطر، UAE، چائنا، رشیا، انڈیا اور پاکستان میں جو دوسرے ناموں سے کمپنیز بنائی ہوئی تھیں ان پر پابندیاں لگا دی جائیں گی، یعنی نام بدل کے نئی پابندیاں۔ حالانکہ ان سے ایرانین آیت اللہ رجیم کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ مزید طاقتور ہوگی، اس کا میزائل پروگرام نہیں رکے گا، ایٹمی پروگرام نہیں رکے گا اور کمپنیز بھی نہیں رکیں گی، نئے ناموں سے کچھ دیر بعد نئی کمپنیز بن جائیں گی۔ یہاں ہم آپ کو ساتھیوں امریکی پابندیوں کا ایک سائیڈ ایفیکٹ ضرور بتانا چاہتے ہیں،
وہ یہ کہ امریکہ نے اپنی پابندیاں لگانے کی سینکشنز کی طاقت کو اتنا زیادہ استعمال کیا ہے کہ اب امریکی پابندیاں ٹارگیٹڈ ملک کی عوام کو تو پریشان کرتی ہیں، لیکن ساتھ ہی امریکی رائیول ممالک کو، رشیا اور چین کو مزید طاقتور کر دیتی ہے۔ وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ جب امریکہ نے ایرانی پیٹرول اور گیس کی ایکسپورٹ پر پابندی لگائی اور مغربی ممالک نے بھی آئل اینڈ گیس پروڈکٹس لینا وہاں سے بند کر دیں، تو چین کے لیے ایک نئی آپشن پیدا ہوئی۔ وہ تو آپ جانتے ہیں امریکی پابندیوں کو نہیں مانتا، الٹا یہ ہوا کہ اس کو سستی پیٹرولیم پروڈکٹس ملنے لگی، کیونکہ ایران سے جب کوئی خرید نہیں رہا تو ظاہر ہے ایران کو ریٹس کم کر کے ہی چائنا کو بیچنا پڑے گا۔ سو یہ ہوا۔ پھر یہ کہ جب ایران میں کوئی انویسٹمنٹ نہیں کر سکتا یا ایکسپورٹ نہیں کر سکتا تو یہاں کی پروڈکٹس دوسرے ممالک سے، خاص طور پر قطر، یو اے ای، انڈیا اور چین سے امپورٹ ایکسپورٹ ہوتی رہتی ہے۔ پھر جب اسلحے پر پابندی لگی تو بلیک مارکیٹ میں ایران کا راج ہو گیا۔ ایران نے بلیک مارکیٹ میں روس، شمالی کوریا اور دیگر کئی اینٹیز سے ڈیلنگز شروع کر دی۔ انہیں سستے اور ان کاؤنٹڈ ہتھیار ملنے لگے جن کا کوئی ریکارڈ نہیں۔ ان کاؤنٹڈ اور ان ریکارڈڈ اس لیے اہم ہے کہ اگر ایران کو کھلے عام خرید و فروخت کرنے دی جاتی تو سب کو پتا ہوتا کہ ایران کے پاس کیا ہے اور کیا نہیں ہے، کتنے میں خرید رہا ہے، کتنے میں بیچ رہا ہے۔ لیکن جب پابندیاں لگ گئیں تو کسی کو علم نہیں کہ ایران کس سے کیا خرید رہا ہے اور کیا ٹیکنالوجی لے رہا ہے اور کیا بیچ رہا ہے۔ اس کا سب سے زیادہ فائدہ روس اور چائنا کو ہو رہا ہے۔ روس ایران سے یوکرین جنگ کے لیے دسیوں ہزاروں شہید ڈرونز اور میزائلز خرید رہا ہے اور چین سستا تیل اور گیس لے کر اپنی اکانومی کو فائدہ پہنچا رہا ہے۔ مطلب امریکہ پابندیاں لگانے کے ساتھ دو نتائج لازمی حاصل کرتا ہے۔ ایک یہ کہ وہ ٹارگٹ کنٹری کے عوام کی زندگیاں اجیرن کر دیتا ہے اور ساتھ میں اپنے رائیولز کو طاقتور ہونے کا ایک پورا موقع فراہم کرتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک اور اینگل سے اگر دیکھیں تو امریکہ چین پر پابندی لگاتا ہے تو جو امریکی بزنس مین چین سے وہ بزنس کر رہے ہوتے ہیں جس پر پابندی لگتی ہے، تو یہی امریکی بزنس مین ہی نئے ناموں سے، نئی کمپنیز سے، نئے راستے سے چین سے وہی بزنس جاری رکھتے ہیں۔ پابندیاں صرف سوسائٹی کے کمزور ترین طبقوں کو ہٹ کرتی ہیں، طاقتور کو وہ الٹا فائدہ پہنچاتی ہیں۔ تو یہ ایک ناکام ایفرٹ ہے، ناکام ایکسرسائز ہے۔ اسرائیل ایران پر مزید پابندیاں امریکی پابندیاں لگانے سے مضبوط نہیں، کمزور ہوگا، کیونکہ ایسی ہی سابقہ 15,000 پابندیوں کے دوران ایران نے اپنے نیوکلیئر پروگرام کو بھی آگے بڑھایا ہے اور شارٹ، میڈیم، لانگ رینج میزائلز بھی بنا لیے ہیں، ہزاروں ڈرونز بھی اسی دوران بنائے ہیں۔ تو یہ پابندیاں کم از کم آیت اللہ رجیم کو کمزور نہیں کر رہی، عوامی نقصان، ایران کے عام لوگوں کا نقصان بہرحال کر رہی ہیں۔ یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ آخری اطلاعات تک اسرائیل دعویٰ کر رہا تھا کہ جرمنی اور برطانیہ نے بھی ایران پر جوابی حملے کے لیے اسے گرین سگنل دے دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گریٹ گیم کا گھڑیال اس دنیا کو کیا گھڑی دکھاتا ہے۔ ہوپ فار دا پیس اینڈ ہیومینٹی، ہمیں اچھے کی امید رکھنی چاہیے۔ ساتھیو، ہم نے آپ کے لیے دنیا کی شاندار کتابوں پر ڈاکومنٹریز بنانے کا ایک سلسلہ شروع کر رکھا ہے، جس میں صدیوں پرانی کتابوں سے لے کر ماڈرن دور کے ناولز تک پر ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، جیسا کہ جارج اورویل کی اینیمل فارم، 1984، دانتے کی ڈیوائن کامیڈی، سانزو کی آرٹ آف دی وار، ہٹلر کی مائن کیمپ اور میری شیلے کی فرینکنسٹائن، چانکیا کی ارتھ شاستر، میکاولی کی پرنس اور تھامس مور کی یوٹوپیا سمیت بہت سی کتابوں پر سمریز، ویڈیو سمریز آپ ہماری اس پلے لسٹ پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں دیکھیے انڈس ویلی سویلائزیشن کی کہانی کیا تھی اور یہاں جانیے ایلون مسک کے غربت سے ارب پتی بننے کا سفر کیا تھا۔